अल्लाह तबारक व तआला को भूल कर मिट्टी का खुदा बनाकर उसकी पूजा करने लगे। एक खुदा के बजाय मिट्टी और पत्थर के बहुत से खुदा बना लिए। अस्सलाम वालेकुम। प्रॉफिट सीरीज में आपका खैर मकदम है। उम्मीद है इससे पहले का एपिसोड हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का हमने बनाया था, वो आपको पसंद आया होगा। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान पाक में 42 मरतबा आया है। इससे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद दुनिया में खूब बड़ी और आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह तबारक व तआला को भूलते चले गए। उस खुदा को भूलने लगे जो इनको पालने वाला था, इनको पैदा करने वाला था, सिर्फ और सिर्फ शैतान के बहकाने पे, जो शैतान हमारा खुला दुश्मन है। हमारा क्या, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक जितने भी इंसान आएंगे, हदीस में है, कुरान में है कि शैतान हमारा खुला दुश्मन है। और शैतान ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कैसे भूल चूक करवा के जन्नत से निकलवाया, और आज हम सब लोगों के पीछे पड़ा है कि कैसे मैं इस इंसान को जो अल्लाह का बनाया हुआ है, अल्लाह की नाफरमानी में लगा दूं, कि अल्लाह की नाफरमानी करने के लिए खड़ा हो जाए। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद खूब बढ़ी, फिर ये शैतान के बहकाने में आने लगे और बुतों की, सूरज की और वगैरह वगैरह की पूजा करने लगे। अल्लाह तबारक व तआला को भूलकर मिट्टी का खुदा बनाकर उसकी पूजा करने लगे। एक खुदा के बजाय मिट्टी और पत्थर के बहुत से खुदा बना लिए। अपने हाथों से अपना खुदा बनाते और फिर इनसे मांगते। हालांकि ये मिट्टी और पत्थर के खुदा अपने लिए भी कुछ न कर सकते थे, इनके लिए क्या करते। अल्लाह मियाँ ने जो अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत रखता है, इसको ये सभी गवारा नहीं कि इसके बंदे शैतान के बहकाए में आकर अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करने लगे, और इस जुर्म की सज़ा में मरने के बाद अल्लाह का बंदा जहन्नम में चला जाए, अल्लाह को ये गवारा नहीं। जब ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहा तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपना नबी बनाकर भेजा। इस ज़माने में लोगों की उम्रें बहुत बड़ी बड़ी होती थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक अपनी कौम में वाज करते रहे, दावत व तबलीग करते रहे। ऐ लोगो, सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करो और मेरा कहना मानो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। लेकिन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बात को नहीं माना। बातें मानने के बजाय लोगों ने अपने कानों में उंगलियां डाल ली और अपने सरों के ऊपर कपड़ा ओढ़ लिया, ताकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की आवाज़ इनके कानों तक ना पहुंच सके। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हिम्मत ना हारे, वो बराबर समझाते रहे और कहते रहे, ए लोगो, अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगो, अल्लाह ताला बहुत मेहरबान और माफ़ फरमाने वाले हैं। वो तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा ताकि तुम खूब अनाज पैदा कर सको, और इसके ज़रिए बड़े बड़े बाग पैदा कर देगा, इनमें नहरें पैदा कर देगा, तुम्हें माल व दौलत देगा, बेटे देगा। तुम्हें क्या हो गया है, तुम अल्लाह तबारक व तआला को नहीं मानते। हालांकि उसने आसमान बनाए, चांद और सूरज बनाए, इसने तुमको मिट्टी से पैदा किया, और फिर इस मिट्टी में एक दिन तुम मिल जाओगे, और फिर क़यामत के दिन इस मिट्टी से तुमको दोबारा जिंदा करेगा। लेकिन लोगों ने इन बुतों को नहीं छोड़ा और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कहने लगे कि हम अपने बुतों को हरगिज न छोड़ेंगे, और हम तो तुमको अपना जैसा ही आदमी देखते हैं, और तुम्हारा कहना भी सिर्फ चंद गरीब लोगों ने माना, और हम तो तुमको झूठा समझते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, मैं जो तुमको नसीहत करता हूँ, मैं इसके बदले में तुमसे कोई माल और दौलत नहीं चाहता। और गरीब आदमी मुसलमान हुए हैं और अल्लाह पर ईमान लाए हैं, इनको मैं अपने पास से तुम्हारे कहने से निकालूंगा नहीं। अगर मैं इनको अपने पास से निकाल दूं तो खुदा के अजाब से मुझे कौन बचाएगा। अगर मैं ऐसा करूंगा तो बहुत नाइंसाफ हो जाऊंगा। इनकी कौम के लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कहा, ए नूह, तुमने हमसे बहुत झगड़ा कर लिया। अगर तुम सच्चे हो तो जिस अजाब से तुम हमको डराते हो वो ले आओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला जब चाहेंगे अजाब को ले आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए
حکم بھیجا کہ تمہاری قوم میں جو لوگ ایمان لا چکے ہیں ان کے علاوہ اور کوئی ایمان نہ لائے گا، تم غم نہ کرو، ایک کشتی بناؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام نے ایک کشتی بنانا شروع کر دی۔ تو جب ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرتے تو ان کو کشتی بناتے ہوئے دیکھتے تو ان کا مذاق اڑاتے۔ حضرت نوح علیہ السلام ان کے مذاق کے جواب میں کہتے کہ آج مذاق کر لو، کل جب تمہارے اوپر عذاب آئے گا تو اس وقت ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے۔ آخر اللہ تعالیٰ کا عذاب اس کے وعدے کے مطابق آیا، زمین سے پانی نکلنا شروع ہو گیا اور آسمان سے بارش آنی شروع ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ سب جانوروں میں سے ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کر لو، اور جو لوگ تم پر ایمان لائے ہیں یعنی مسلمان ہو گئے ہیں ان کو بھی اس کشتی میں سوار کر لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کشتی میں سوار ہونے والوں سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اس کشتی میں سوار ہو جاؤ کہ اس کا چلنا ٹھہرنا اسی کے ہاتھ میں ہے۔ کشتی ان سب کو لے کر لہروں میں چلنے لگی۔ اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اے میرے بیٹے، کشتی میں ہمارے ساتھ سوار ہو جا، ان کافروں کے ساتھ مت ہو۔ اس نے کہا، میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور وہ پہاڑ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ آج اللہ کے عذاب سے اللہ کے سوا کوئی بچا نہیں سکتا۔ اتنے میں حضرت نوح علیہ السلام اور اس کے بیٹے کے درمیان میں ایک پانی کی لہر آئی اور حضرت نوح کا بیٹا ڈوب گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے عرض کیا، اے میرے رب، میرا بیٹا بھی میرے پریوار والوں میں سے تھا، آپ نے وعدہ فرمایا تھا کہ تیرے گھر والوں کو اس طوفان سے بچا لوں گا، پھر میرا بیٹا کیوں ڈوبا؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے نوح، تیرا بیٹا تیرے گھر والوں میں سے نہیں تھا، اس کے عمل اچھے نہیں تھے۔ میں تجھ کو نصیحت کرتا ہوں کہ ایسی بات نہ کر جو تیرے علم میں نہ ہو۔ پھر خدا تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ اپنا پانی نگل جا، اور آسمان کو بھی حکم دیا کہ پانی برسانا بند کر دے، یہاں تک کہ پانی خشک ہو گیا اور تمام کافر دنیا میں ختم کر دیے گئے، اور حکم دیا کہ اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اتر۔ اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی امت دنیا میں بسی اور آہستہ آہستہ ان کے بال بچے ہوتے گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے پیغمبر تھے، اپنے بیٹے کو اس کے برے کاموں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نہ بچا سکے۔ اس طرح اگر ہمارے ماں باپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کتنے ہی بڑے ولی کیوں نہ ہو، ہم کو اپنے بزرگوں کے نیک عمل کا سہارا نہیں لینا چاہیے۔ اگر ہمارے عمل اچھے نہ ہو تو وہ ہم کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نہیں بچا سکیں گے، بلکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کاموں پر عمل کر کے نیک بننا چاہیے۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن شریف میں فرمایا کہ اے میرے بندو، اگر تم ایک ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے، اچھا عمل کرو گے تو اس کا بدلہ ہم تم کو دیں گے، اور اگر تم ایک ذرہ برابر بھی برا عمل کرو گے تو وہ بھی تمہارے سامنے آ جائے گا۔ ہمارے سامنے حضرت نوح علیہ السلام کی یہ ساری سٹوری تھی کہ کیسے حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تبلیغ کرتے رہے، اور بہت ساری روایتوں سے ملتا ہے 70-80 لوگ ہی ایمان میں داخل ہوئے۔ تو حضرت نوح علیہ السلام اتنے بڑے پیغمبر ہونے کے باوجود اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکتے۔ ہمیں اس سٹوری سے ایک سبق لینا چاہیے کہ ہم دنیا میں جو کچھ کریں لیکن ہم اپنے نیک عملوں کی طرف دھیان دیں۔ اگر ہم نیک عمل نہیں کر رہے ہیں تو اپنے برے عمل کا محاسبہ کریں ہر روز کہ ہماری زندگی کس طرف جاری ہے۔ ہم اس سٹوری سے سبق لیں۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ بہت جلدی اس کا نیکسٹ ایپیسوڈ آئے گا جو پروفٹ سیریز ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سپورٹ کریں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔